अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अली अमीन गंडापुर साहब के इस्तीफे में क्या कानूनी रुकावट आ सकती है, बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो आपसे शेयर करेंगे। भारत और अफगानिस्तान एक दूसरे के काफी ज्यादा करीब हो रहे हैं। क्या ये पाकिस्तान की सफारती नाकामी है? इस हवाले से कुछ तफसीलात हैं, वो भी आपसे शेयर करेंगे। गजा और फलस्तीन के हवाले से कुछ तफसीलात हैं, कुछ खबरें हैं। कोशिश होगी कि आज के इस व्लॉग के अंदर वो भी आपसे शेयर की जाएं। कुछ मजीद खबरें भी हैं, वो भी आज के इस व्लॉग में आपसे शेयर करेंगे। लेकिन सबसे पहले अफगानिस्तान और भारत काफी ज्यादा करीब आ रहे हैं। अफगानिस्तान के वजीर खारजा इस वक्त भारत में मौजूद हैं। उनको वहां पे वीआईपी प्रोटोकॉल दिया जा रहा है। देवबंद का वो दौरा कर रहे हैं। वहां पे उनकी उलमा इकराम से मुलाकात हो रही है, स्टूडेंट से मुलाकात हो रही है। लेकिन हमेशा से हालात ऐसे नहीं थे। जब अशरफ गनी की हुकूमत थी, जब हामिद कारजाई की हुकूमत थी, तो भारत की हुकूमत उनके साथ थी। वो तालिबान पे इल्जाम लगाते थे, बल्कि पाकिस्तान के ऊपर ये इल्जाम लगाते थे कि ये तालिबान के करीब है। और दुनिया भर में भारत का नैरेटिव ये होता था कि ये जो तालिबान है इनको पाकिस्तान सपोर्ट करता है, लिहाजा पाकिस्तान पे भी पाबंदियां लगाई जाएं, पाकिस्तान को दहशतगर्द रियासत कहा जाए। लेकिन आज वो तालिबान जो है उनको वीआईपी प्रोटोकॉल भारत में दिया जा रहा है। ऐसी क्या वजह हुई कि पाकिस्तान के ताल्लुकात उन तालिबान के साथ खराब हो गए जिनको हम माजी के अंदर काफी ज्यादा सपोर्ट भी करते रहे? आपको याद होगा कि 2021 में जब तालिबान की हुकूमत काबुल में आई तो वहां से भारत को भागना पड़ा। जिस तरीके से अशरफ गनी साहब भागे, वैसे ही भारत वहां से भागा। रातों रात ये अपना सामान सब कुछ वहां पे छोड़ के, जितने इनके कॉन्सुलेट्स थे उसमें उन्होंने गाड़ियां भी छोड़ दी और रातों रात इनको वहां से निकलना पड़ा। पाकिस्तान पे इन्होंने बहुत सारे इल्जामात लगाए। उसके बाद पाकिस्तान के अंदर एक ओआईसी का इजलास हुआ, इंपॉर्टेंट शख्सियात यहां पे आई। इमरान खान साहब की हुकूमत थी, अफगानिस्तान के लिए फंडिंग की बात हुई, उनकी इकोनॉमिक मदद की बात हुई। खान साहब ने कहा कि इनको अकेला नहीं छोड़ा जा सकता। तो बड़े मिसाली ताल्लुकात थे पाकिस्तान के और अफगानिस्तान के। लेकिन फिर आ गई तजर्बाकारों की हुकूमत और बिलावल साहब को वजीर खारजा बना दिया गया। जहाज का इंजन ठंडा नहीं हुआ। एक मुल्क से बिलावल आते थे, दूसरे में चले जाते थे। यहां से बिलावल लैंड करते थे, यहां से शहबाज उड़ जाते थे। मतलब जिस तरह वो रेले रेस नहीं होती कि भाई तुमने आना है और मैंने आगे भागना है, तुमने इधर तक भागना है, उससे आगे मैं भागूंगा। मसलसल यहां पे सफारतकारी होती रही, दुनिया भर के चक्कर लगते रहे। और अभी भी बयानिया ये है कि जी सफारतकारी में शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत झंडे गाड़ रही है। भाई ये कैसे झंडे हैं कि वो मुल्क जो हमारा दोस्त था, वो हुकूमत जिनके हवाले से हम पे इल्जामात लगते थे, आज वो अपने दुश्मनों और हमारे दुश्मनों के करीब हो गए हैं और हमसे दूर हो गए हैं। क्या इसमें कहीं ना कहीं हमारा कोई सफारती इशू है? क्या बिलावल ने अफगानिस्तान का दौरा किया? इसहाक डार साहब कितनी दफा गए, कितनी दफा कोशिश की गई कि सफारती सतह के ऊपर चीजों को बेहतर किया जा सके? तो आज अगर तालिबान भारत के करीब हैं, उसमें क्या सिर्फ और सिर्फ भारत की कोई बड़ी जबरदस्त सफारतकारी है या फिर कोई कसूर हमारा भी है? इसके ऊपर भी सोचने की जरूरत है, क्योंकि ये तो वही भारत की हुकूमत है जो तालिबान पे इल्जाम लगाती थी कि जी वहां पे ख्वातीन के राइट्स नहीं है, वहां पे एजुकेशन नहीं दी जाती, वहां पे ये बड़े कट्टर लोग हैं। लेकिन आज वो उनको बुला के ना सिर्फ वीआईपी प्रोटोकॉल दे रहे हैं, देवबंद के दौरे करवा रहे हैं, उसके अलावा दीगर लोगों से उनकी मुलाकातें करवा रहे हैं, उनके साथ बैठ के मुश्तरका जो है प्रेस रिलीजेस जारी कर रहे हैं, वीडियो शेयर कर रहे हैं, वहां का मीडिया उनको इंटरव्यू कर रहा है। तो एक तरह से तो वो तासुर दे रहे हैं कि हमारे ताल्लुकात तो उनसे बहुत बेहतर हो गए। तो भाई ये जो माजी के दुश्मन थे, बल्कि माजी करीब के दुश्मन थे, ये कैसे इतने करीब हो गए सफारतकारी के नतीजे में? और हम जो दोस्त थे, हम कैसे इतने दूर हो गए? हमारा एक जो बॉर्डर है, वहां पे भारत की जो हरकतें हैं वो तो पूरी दुनिया को पता है, हमें भी पता है। हम ये कहते थे कि भाई अशरफ गनी की हुकूमत जाएगी, यहां पे तालिबान की हुकूमत आएगी तो हमारा दिफा मजबूत होगा। यहां पे कम से कम हमें इधर से तो कोई खतरा नहीं होगा। भारत के जो कॉन्सुलेट्स हैं जिनके जरिए पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवाई जाती है, कम से कम हम उनके ऊपर तो काबू पा सकेंगे। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि हमारे उन्हीं लोगों के साथ ताल्लुकात खराब हो गए जिनके साथ बड़े अच्छे थे, लेकिन भारत ने उनके साथ ताल्लुकात बेहतर कर लिए और अब उनके साथ मिलके वो कह रहे हैं जी हम ये भी करेंगे, हम वो भी करेंगे। तो जहां पे एक तरह से हम इन पे तनकीद भी कर सकते हैं, भारत को आईना भी दिखा सकते हैं कि भाई तुम माजी में इनके ऊपर ये इल्जामात लगाते रहे, योगी नाथ क्या कहता रहा, दीगर लोग क्या कहते रहे, अब तुम उन्हीं के साथ बैठ के जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंसिस कर रहे हो, अपने मुल्क में उनको दावतें दे रहे हो। लेकिन एट द सेम टाइम हमें खुद से भी क्वेश्चन करना चाहिए कि भाई क्या ये हमारी सफारती नाकामी है? क्या ये बिलावल भुट्टो की सफारतकारी का तोहफा है? क्या ये तजर्बाकारों की सफारती पॉलिसी का नतीजा है कि आज हमारे दोस्त हमसे दूर हो रहे हैं और जो माजी के दुश्मन थे वो जनाब आज इकट्ठे हो रहे हैं इसी खित्ते के अंदर? यहां पे तो हमें एडवांटेज हासिल होना चाहिए था। जो पिच इनको इमरान खान साहब दे के गए थे कि यहां पे
इमरान खान साहब की दौरे हुकूमत में यहाँ पे, जिस मैंने अर्ज किया पहले भी, कि OIC का इजलास हुआ, इतनी ज्यादा मदद की गई, अफगानिस्तान की पूरी एक पॉलिसी बनाई गई, लेकिन आज वही अफगानिस्तान हमसे दूर हो गया है। और वो जो भारत जो कहता था कि जी यहाँ पे तो कभी भी इनकी हुकूमत नहीं आ सकती, यहाँ पे तो ऐसा कभी हो ही नहीं सकता, हम तो ये बर्दाश्त ही नहीं करेंगे, आज वो उनके करीब जा रहा है, वो उनके साथ जो है ट्रेड की बात कर रहा है, दीगर चीजों की बात कर रहा है। तो इसमें बड़ा क्वेश्चन ये है कि जनाब हमारी अपनी जो सफारतकारी है वो कहां पे खड़ी है। सफारती झंडे आप कह रहे हैं जी हमने पूरी दुनिया में लहरा दिए, लेकिन जो हमारा बैकयार्ड है, जो हमारा पिछला सहन है, उसके अंदर हमारी क्या सूरत हाल है, वहां पे तो चीजें बेहतर होनी चाहिए थी, वहां पे चीजें इस नहज पे क्यों पहुंची, ये एक बड़ा क्वेश्चन है जो मेरे ख्याल में सफारती सतह के ऊपर भी हमें गौर करने की जरूरत है। और इसका जो सफारती हल है वो भी निकालने की जरूरत है कि भाई क्यों हमारी सफारतकारी यहां पे नाकाम हुई। ये तो तजर्बाकारों की हुकूमत है, शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत है, जरदारी साहब की हुकूमत है, इनके पास तो बहुत ज्यादा तजर्बा है, लेकिन तजर्बे का नतीजा क्या निकला वो आपके सामने है। अच्छा जी, अली अमीन गंडापुर साहब के इस्तीफे में क्या कानूनी रुकावट आ सकती है, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पहले जो उन्होंने इस्तीफा लिख के भेजा था उसमें इमरान खान का जिक्र था, लेकिन गुज़िश्ता रोज 2:30 बजे अली अमीन गंडापुर साहब ने अपने हाथ से इस्तीफा लिख के गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को दे दिया है। और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब ने वो जो इस्तीफा है उसकी कॉपी उन्होंने ट्वीट भी की, और उन्होंने कहा कि टुडे एट 2:30 PM द हैंड रिटन रेजिग्नेशन एडवाइस ऑफ द CM खैबर पख्तूनख्वा वाज ड्यूली रिसीव्ड एंड एक्नॉलेज्ड बाय गवर्नर हाउस। यानी वो गवर्नर हाउस में उनका हाथ से लिखा हुआ इस्तीफा गुज़िश्ता रोज 2:30 बजे उनको मिल गया है। आफ्टर थॉरो स्क्रूटनी एंड लीगल formalities as per the constitution and relevant laws, subject resignation will be processed in due course of time। वो ये कह रहे हैं कि आइन और कानून के मुताबिक इसका जायजा लेके फिर हम इस मामले को आगे बढ़ाएंगे और ड्यू कोर्स के मुताबिक ये चीजें आगे चलेंगी। लेकिन यहां पे इशू ये है कि ये जो खैबर पख्तूनख्वा CM है ये किसी सरकारी महकमे का अफसर नहीं है कि वो इस्तीफा देगा तो गवर्नर कहेगा कि भाई मैंने मंजूर करना है या नहीं करना, भाई अभी तुम्हारी 2 साल नौकरी और रहती है। ये किसी सरकार का नौकर नहीं है, बल्कि ये सरकार है, इसको अवाम ने इलेक्ट किया है और सरकार को अवाम इलेक्ट करती है। अवाम के आगे वो जवाबदेह हैं, वो किसी गवर्नर के मातहत काम नहीं करते। अब इसमें कहा जा रहा है कि जी इसमें ये लीगल इशू हो सकता है, वो लीगल इशू हो सकता है, लीगल टीम जायजा लेगी। ऐसी कोई चीज नहीं है, कोई चीज ऐसी कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है। जब आप इस्तीफा दे देते हैं वो ऑटोमेटिकली मंजूर हो जाता है। ये इस्तीफा ऑटोमेटिकली मंजूर हो गया। कॉन्स्टिट्यूशन में कोई ऐसी जो चीज नहीं है जिसके तहत इस्तीफे को रोका जा सकता है। ऑल्दो के ख्वाहिशात तो ऐसी होंगी, इस किस्म की बातें तो की जा रही हैं, लेकिन सिंस गवर्नर साहब ने खुद एक्नॉलेज भी कर दिया, सोशल मीडिया पे शेयर भी कर दिया, तो ये इस्तीफा अब ऑटोमेटिकली मंजूर हो गया है। इसके अंदर कोई ऐसी वो जिसे आप कह सकते हैं कि चीज नहीं है कि जिसके हवाले से कहा जाए कि नहीं भाई ये ऐसा नहीं हो सकता। आर्टिकल 130 जो है आइन का, उसके अंदर वाज़ेह तौर पे लिखा हुआ है कि ये क्या मामला है और कैसे ये होता है। तो इसमें कोई ऐसी गुंजाइश ही नहीं है कि आप कोई जायजा लेंगे या नहीं लेंगे। भाई वो आपके मातहत अफसर नहीं है, वो एक अवाम का इलेक्टेड नुमाइंदा है, वो इस्तीफा देगा और वो घर जाएगा। अब इसका अगला प्रोसेस क्या है? अगला प्रोसेस ये है कि वज़ीर आला के इस्तीफे के हवाले से गवर्नर साहब ये फरमा रहे हैं कि क्योंकि मेरा ऑफिस बंद है, सोमवार वाले दिन ऑफिस खुलेगा तो फिर हम मामलात को देखेंगे। ऐसा नहीं होगा जनाब, वो इस्तीफा तो ऑटोमेटिकली मंजूर होगा। दूसरी जानिब खैबर पख्तूनख्वा की जो असेंबली है उसका इजलास पीर के रोज, पीर 13 अक्टूबर को सुबह 10 बजे बुला लिया है। स्पीकर साहब ने, बाबर सलीम स्वाति साहब ने, ये सामने उसका नोटिफिकेशन भी आप देख सकते हैं। इसी इजलास में सुहेल आफरीदी खैबर पख्तूनख्वा का अगला वज़ीर आला मुंतखब हो जाएगा। अब बीच में इसको रोकने की कितनी कोशिश की जाती है, किस हद तक वो कामयाब होती है, वो एक अलग बहस है। मैं आपके साथ बार बार ये चीज तज्जिए की बुनियाद पे शेयर कर रहा हूं, खबर नहीं शेयर कर रहा। मुझे नहीं लगता कि सुहेल आफरीदी की नामजदगी को रोकना इतना आसान होगा। मैंने पिछले व्लॉग के अंदर भी इस चीज का जिक्र किया था। अब तो इजलास भी बुला लिया गया है, सुबह 10 बजे इजलास है पीर के रोज 13 अक्टूबर को, और गवर्नर साहब इस्तीफा मंजूर करें या ना करें, ये ऑटोमेटिकली इस्तीफा मंजूर हो जाएगा। इसके अंदर मुख्तलिफ चीजें निकालने की कोशिश तो की जाएगी, जो हुक्मरान इत्तेहाद है उसकी जानिब से, नून लीग की जानिब से, पीपल्स पार्टी की जानिब से। इस मामले के ऊपर ये बिल्कुल इकट्ठे हो गए हैं। आपको याद है हालिया दिनों में कैसे एक दूसरे पे इल्जामात, ये कर देंगे वो कर देंगे। जो ही इमरान खान साहब ने नया वज़ीर आला नामजद किया, ये फौरन इकट्ठे हो गए और अब अली अमीन साहब के हक में ये बातें कर रहे हैं कि जी अली अमीन को इसलिए
لیے نکالا جا رہا ہے کیونکہ یہاں پہ یہ جو ہے آپریشن نہیں چاہتے. لیکن جس وقت علی امین صاحب تھے اس وقت یہ علی امین پہ کیا الزامات لگاتے تھے, بلکہ وزیر داخلہ جو ہے محسن نقوی صاحب نے تو ایک موقع کے اوپر ایک ٹویٹ بھی کیا تھا. یہ سامنے آپ وہ ٹویٹ دیکھ سکتے ہیں. ایک اہم صوبائی عہدیدار ڈیرہ اسماعیل خان میں طالبان کو کتنے پیسے ہر ماہ دیتا ہے. یہ کس کا ذکر تھا, یہ کس کی جانب اشارہ تھا؟ اس وقت تو علی امین کی جانب اشارے کر کے بہت سارے الزامات لگائے جاتے تھے. لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جی علی امین کو اس لیے ہٹا رہے ہیں کیونکہ جو اگلا وزیر اعلیٰ آئے گا وہ ملک خدا نخواستہ ملک دشمن ہے یا ملک دشمنوں کے ساتھ ملا ہوا ہے. یہ ایک ساری سیاست ہے, اس سے زیادہ اور اس میں کچھ بھی نہیں ہے. اچانک ان کو علی امین گنڈا پور صاحب کا درد تو نہیں ہو گیا, پر اینی وے علی امین کو کریڈٹ جاتا ہے. علی امین نے نہ صرف پہلے استعفیٰ دیا بلکہ جب اس کے اوپر کوئی کوسچنز اٹھے تو اس نے ہاتھ سے لکھ کے استعفیٰ دے دیا. میں نے آپ کے ساتھ یہ چیز پہلے بھی شیئر کی تھی. بہت سارے لوگ علی امین کو غدار کہتے تھے, بہت سارے یوٹیوبرز ان کو غدار کہتے تھے, بہت سارے تجزیہ کار ان کو غدار کہتے تھے. میں مسلسل آپ یہ 2-2.5 سال دیکھ لیں جب سے یہ سارا سسٹم چل رہا ہے, مسلسل آپ کے ساتھ یہ چیز شیئر کرتا رہا ہوں, اپنے ولاگز کے اندر یہ چیز شیئر کرتا رہا ہوں, علی امین پہ تنقید کرتا رہا ہوں. پر میں ہمیشہ یہ کہتا رہا ہوں کہ علی امین جو ہے آپ اس کو عمران خان کا غدار نہیں کہہ سکتے. علی امین دوسری سائڈ پہ جا کے نہیں ملے گا. جس دن عمران خان اس کو کہے گا وہ چلا جائے گا, اور جب تک وہ ہے تو وہ عمران خان صاحب کے کانفیڈنس کی وجہ سے ہے, وہ ان کا کانفیڈنس انجوائے کرتا ہے تو وہ اپنے عہدے پہ بیٹھا ہوا ہے. یہ مسلسل یہ چیز میں آپ سے شیئر کرتا رہا. ہاں, ان کے جو کچھ فیصلے تھے ان کے اوپر میں ضرور تنقید کرتا تھا کہ ان کا یہ فیصلہ ٹھیک نہیں ہے, وہ فیصلہ ٹھیک نہیں. اور پھر آپ نے دیکھا جب عمران خان صاحب نے کہا, علی امین نے ایک دفعہ بھی آگے سے نہیں کہا کہ جی میں استعفیٰ نہیں دیتا. حالانکہ علی امین کو بڑے اس طرح کے مشورے دیے گئے کہ جی فارورڈ بلاک بن جائے گا, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, لیکن وہ نہیں مانا. اس نے کہا ایسی کوئی بات نہیں ہے, میں استعفیٰ دے رہا ہوں اور میں جا رہا ہوں. اور استعفیٰ دے کے وہ مزید معتبر ہو گیا, اور وہ عوام جو جلسوں کے اندر اس کے خلاف نعرے لگا رہی تھی, اس کو پتہ نہیں کیا کچھ دکھا رہی تھی, اب اس کے اوپر پھول پھینک رہی ہے. تو علی امین ابھی بھی پی ٹی آئی کا حصہ ہیں اور مستقبل میں بھی پی ٹی آئی کا حصہ رہیں گے, اور ڈی آئی خان سے دوبارہ الیکشن جب ہوگا الیکشن بھی لڑیں گے. اور ان کے مقابلے میں وہاں پہ جو کہا جا رہا ہے کہ جی مولانا حکومت کھڑی کر دیں گے, مولانا تو اپنا حلقہ جیتنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. وہاں پہ کیا ان کے پاس اتنا عوامی مینڈیٹ ہے؟ یہ سب لوگ سر جوڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن وہاں پہ کس کے پاس عوامی مینڈیٹ ہے؟ کیا ان کو ووٹ پڑا ہوا ہے؟ کیسے یہ حکومت بنا لیں گے؟ تو بھائی پیر 13 اکتوبر کو سہیل آفریدی صاحب کو الیکٹ کرنے کے لیے اجلاس بلا لیا گیا ہے. اب گورنر صاحب اس کے اوپر پتہ نہیں کیا کہتے ہیں کہ جی یہ مسئلہ ہے وہ مسئلہ ہے. میں نے آپ کو واضح طور پہ بتا دیا کہ آئین کے اندر کوئی ایسی قدغن نہیں ہے. یہ جو وزیر اعلیٰ ہے یہ عوامی وزیر اعلیٰ ہے, الیکٹ ہو کے آیا ہوا. یہ کوئی سرکاری ملازم نہیں ہے, یہ کوئی عوام کے ٹیکسوں پہ سے تنخواہ نہیں لیتا کہ جناب اس کا استعفیٰ منظور ہوگا, اس کو کہا جائے گا کہ جی 2 سال اور سروس کر لو. نہیں, یہ عوامی نمائندہ ہے, اور جب وہ چاہے جب وہ استعفیٰ دے دے, کوئی طاقت بھی اس کے استعفے کو نہ روک سکتی ہے نہ اس کے استعفے کو رد کر سکتی ہے. باقی آگے حکومت کیا کرنے کی کوشش کرے گی نون لیگ کی اور پیپلز پارٹی کی, وہ بھی سچویشن آہستہ آہستہ کلیئر ہوتی جائے گی. لیکن کنڈی صاحب نے یہ استعفیٰ شیئر کر کے اور اس کو اکنالج کر کے ایک طرح سے میرے خیال میں اس کو منظوری کر لیا ہے, کیونکہ اب بالکل واضح ہو گیا کہ استعفیٰ آ گیا ہے, ہینڈ ریٹن استعفیٰ آ گیا ہے. گزشتہ روز آیا تھا, 2:30 بجے وصول بھی ہو گیا, گورنر ہاؤس نے آگے سے پرچی بھی دے دی. تو اب مجھے یہی لگتا ہے کہ جو نئے وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہے چیزیں اس طرف جائیں گی. اب کوئی اور پارٹی اس صوبے میں اس پوزیشن میں ہے کہ وہ تحریک انصاف کو ہٹا کے وہاں پہ اپنی حکومت بنا لے, اور جس قسم کا بیانیہ وفاقی حکومت بنا رہی ہے اس بیانیے کے ساتھ وہ صوبے کے اندر سروائیو کر جائے. ایسا ہو ہی نہیں سکتا اس وقت. میرا نہیں خیال کہ ان کو کوئی بھی ملے گا جو وہاں پہ کہے گا کہ جی ہم حکومت بنا لیں گے اور ہم پھر صوبے کے اندر جو ہے سیاسی طور پہ سروائیو کر جائیں گے. نہیں, اس وقت مجھے یہ حالات نظر نہیں آ رہی. یہ میرا تجزیہ ہے, خبر نہیں ہے, لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ چانس زیادہ ایسا ہی ہے کہ سہیل آفریدی کو روکنا جو ہے اب آلموسٹ مجھے ناممکن لگتا ہے. باقی جو ہے مستقبل کا حال تو کوئی نہیں جانتا, اگلے کچھ دنوں میں سچویشن ویسے ہی کلیئر ہو جائے گی. اچھا جی, غزہ میں جو سیز فائر ہو گیا ہے, ایک طرح سے معاہدہ ہو گیا. بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس معاہدے کا چلنا اتنا آسان نہیں ہوگا, اور مغرب کے اندر اگر آپ تجزیہ کاروں کو سنیں, میڈیا کو پڑھیں, نیوز پیپرز پڑھیں, اس میں کہا جا رہا ہے کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جن کے اوپر آگے جا کے ٹربل ہو سکتی ہے. ویسے حماس نے بھی اے ایف پی سے بات کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ جو اسلحہ پھینکنے والی بات ہے اس کو بھول جاؤ, مسئلہ نہیں پھینکیں گے. اور اسی وجہ سے روئٹرز بھی یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ ٹرمپس عرب امریکن بیکرز hail Gaza deal but worry it won't hold.
وہ اس کی تعریف تو کر رہے ہیں لیکن ان کو یہ فکر ہے کہ یہ قائم نہیں رہ سکے گا۔ اچھا، اب اس میں بہت سارے معاملات ہیں، بہت ساری چیزیں۔ گزشتہ روز بھی لندن میں ایک بہت بڑا مظاہرہ ہوا غزہ کے حق میں، پیس کے حق میں، اور اس ساری ایپیسوڈ کے اندر جب غزہ کے اندر نسل کشی ہو رہی تھی، فلسطین میں ظلم ہو رہا تھا، تو میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، دوبارہ عرض کروں گا کہ اگر کسی کا کردار ابھر کے سامنے آیا، اگر کوئی ہمیں غیرت مند نظر آیا تو وہ مغربی اقوام ہمیں نظر آئیں، وہ لوگ نظر آئے کہ جو باہر نکلے، جنہوں نے اپنی حکومتوں کو چیلنج کیا، اپنی حکومتوں پہ دباؤ ڈالا، اور اب بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ ممالک جن کا نہ فلسطینیوں کے ساتھ کوئی مذہبی رشتہ ہے، نہ کوئی جغرافیائی رشتہ ہے، لیکن اس کے باوجود وہ ان کے ساتھ کھڑے ہیں کیونکہ وہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ وہاں پہ ان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے۔ تو کل بھی لندن میں ایک بڑا مظاہرہ ہوا۔ اب اس غزہ جو کچھ ہوتا رہا اس کی وجہ سے جو یورپ میں ہوا، جو مغرب میں ہوا، اب باقاعدہ طور پہ اس کو اسٹڈی بھی کیا جا رہا ہے، آرٹیکلز اس کے اوپر لکھے جا رہے ہیں۔ یہ گارڈین کا بڑا زبردست پیس ہے، کل میں پڑھ رہا تھا، دا غزہ افیکٹ، ہاؤ اے گلوبل پرو فلسطین پروٹیسٹ موومنٹ میٹ ریپریشن اینڈ ریزسٹنس، کہ یعنی مغربی ممالک کے اندر بھی ریپریشن ہوا، وہاں پہ بھی لوگوں کو روکنے کی کوشش کی گئی، مختلف گروپس کو کالعدم قرار دیا گیا، ان کے خلاف کریک ڈاؤن ہوا، لیکن اس کے باوجود مغربی اقوام بڑی تعداد میں باہر نکلے اور انہوں نے کہا کہ بھائی ہم اس کو ریزسٹ بھی کریں گے، وہاں پہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کو کسی صورت میں ہم قبول نہیں کریں گے۔ اور پھر وہاں کی جو حکومتیں ہیں انہوں نے یہ دیکھا کہ بھائی یہ چیزیں تو اب ووٹ کی طرف جا رہی ہیں۔ مغرب میں ہوتا یہ ہے کہ جو آپ کی فارن پالیسی ہے اس کے اوپر بڑا چنک ووٹ کا جو ہوتا ہے وہ نہیں آتا، یعنی آپ کی جو لوکل پالیسیز ہیں، آپ کی صحت کی پالیسی ہوگی، تعلیم کی پالیسی ہوگی، اکنامک پالیسی ہوگی، اس کے اوپر ووٹ پڑتے ہیں۔ لیکن غزہ کے اندر جو صورتحال ہوئی اور جس طریقے سے وہاں پہ نسل کشی ہوئی، اب یہ خطرہ پڑ گیا مغرب کے اندر کہ بھائی اس چیز کے اوپر لوگوں نے اب ووٹ ڈالنا ہے اور اپنے غصے کا اظہار کرنا ہے، اور اس وجہ سے وہ پریشر گورنمنٹس کے اوپر فیل ہوا۔ گورنمنٹس نے کہا کہ بھائی ہم اس کو یہ کریں گے، وہ کریں گے، انہوں نے اسرائیل کو تھوڑا بہت کنڈیم بھی کیا، لیکن پھر بھی اگر کوئی سہولت کاری ہوتی رہی تو وہ مغربی اسٹیبلشمنٹس کی جانب سے، اور سب سے بڑی سہولت کاری فلسطین میں قتل عام کی، نسل کشی کی اگر کسی نے کی تو وہ امریکہ نے کی، ڈونلڈ ٹرمپ نے کی، ہاں وہی ڈونلڈ ٹرمپ جن کو ہم نوبیل پیس پرائز دینا چاہتے ہیں۔ پر اینی وے اب یہ معاہدہ تو ہو گیا ہے، اب دیکھتے ہیں کہ یہ معاہدہ کس حد تک چلے گا، کیونکہ حماس نے بھی 250 بندوں کی لسٹ دی ہے جس میں ماوران بگوٹی جیسے لوگ بھی شامل ہیں جو عرصہ دراز سے اسرائیل کی جیلوں میں ہیں، سینئر قیادت ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا اسرائیل جو ہے ان لوگوں کو چھوڑے گا۔ اگلے کچھ دن بڑے امپورٹنٹ ہیں، ادھر ٹرمپ صاحب نے بھی اپنا سوٹ کیس تیار کیا ہوا ہے، اسرائیل کے دورے کے لیے وہ تیار ہیں، وہ اس کو ہسٹورک جو ہے وہ ایک ڈیل قرار دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جی 3000 سال کے بعد یہاں پہ امن آ جائے گا۔ میں اتنا زیادہ ہوپ فل نہیں ہے، مجھے یہ ایک لانگ لاسٹنگ قسم کا معاہدہ نہیں لگتا۔ شارٹ ٹرم شاید اس کے کچھ گینز ہوں، لیکن مجھے یہ ہولڈ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ جو مغرب میں تجزیہ کار کہہ رہے ہیں، مغرب میں جو امپورٹنٹ لوگ اس کے حوالے سے باتیں کر رہے ہیں، جو میڈیا لکھ رہا ہے، میری بھی سوچ اسی کے مطابق ہے۔ میں یہی سمجھتا ہوں کہ اس معاہدے کو آگے لے کے چلنا اتنا آسان نہیں ہوگا، اور اس کی بنیادی وجہ کیا ہے کہ اس کی بنیادی وجہ اس کے اندر اسرائیل جیسا فریق ہونا ہے۔ اس کے اوپر آپ اعتبار نہیں کر سکتے، جس طریقے سے اس نے انسانیت کی تذلیل کی ہے، جس طریقے سے اس نے نسل کشی کی ہے، اور ان ساری چیزوں کو کرنے کے بعد بھی ایک رتی برابر وہ شرم محسوس نہیں کرتے، تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ اتنے آنےسٹ پلیئر ہیں یا وہ اتنے ان کی انٹیگریٹی ہے کہ وہ کوئی بھی معاہدہ لے کے چلیں گے۔ تو مجھے اس معاہدے کا جو فیوچر ہے وہ کافی زیادہ بلیک نظر آتا ہے، لیکن اب دیکھتے ہیں کہ جناب کیا اسرائیل ان لوگوں کو چھوڑے گا، حماس ان لوگوں کو رہا کرے گا جو اس کے پاس ہاسٹیج ہیں۔ اگلے کچھ دن جو ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ ہیں، بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تھینک یو ویری مچ۔